बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जिस नज़म को आपके सामने पेश कर रहा हूँ, इकबाल की वो नज़म, बड़ी दिलनशीन और बड़ी खूबसूरत बात है इसमें, और नज़म का नाम है फ़लसफ़ा व मज़हब। फ़लसफ़ा व मज़हब दो वसी तरीन चैप्टर हैं जिनके ऊपर बेशुमार बात हो सकती है। फ़लसफ़े के ऊपर अगर बात शुरू हो तो बात चलती जाती है, रुकती नहीं। और मज़हब भी एक कायनात छुपी है मज़हब के अंदर, और दुनिया में बेशुमार मज़ाहब हैं। आज जो हम बात करें वो है फ़लसफ़ा व मज़हब। इकबाल तकाबली जायज़ा लेते हैं फ़िलॉसफ़र का और मज़हब का। इसमें दो चीज़ें बड़ी अहम हैं, आपको आगे जाके वो देंगी। फ़लसफ़ा जिसका ताल्लुक अक्ल के साथ है, शऊर के साथ है, परखने के साथ है। मज़हब का ताल्लुक यकीन के साथ है, तयक्कुन, यकीन, उसके ऊपर आंखें बंद करके अमल करना। ये दो चीज़ें आप ज़रा जहन में रखिएगा। इकबाल को अगर आप स्टडी करें तो इकबाल एक ही वक्त में इनके अंदर दो चीज़ें हैं। इनके अंदर फ़लसफ़ा भी मौजूद है और इनके अंदर यकीन भी मौजूद है। फ़लसफ़ा जो है वो बेशुमार जुस्तजू की तरफ डालता है। फ़लसफ़ी को दहर में खुदा मिलता नहीं, डोर को सुलझा रहा है और सिरा मिलता नहीं। यहाँ पे ये बात रखिएगा। लेकिन इकबाल में एक ही वक्त में एक फ़िलॉसफ़र भी मौजूद है और एक ही वक्त में इकबाल फ़लसफ़े की नफ़ी भी करते हैं, और ये यहाँ पे वही बात है। फ़लसफ़ा मज़हब को पहले मैं आपको सुनाता हूँ और उसके बाद इसकी तशरीह की तरफ जाऊँगा कि ये आफ्ताब क्या है, ये सुपहरे बरी है क्या, समझा नहीं तसलसले शामो सहर को मैं, अपने वतन में हूँ कि गरीबुद्दयार हूँ, डरता हूँ देख देख के इस दश्त व दर को मैं, और खुलता नहीं मेरे सफ़रे जिंदगी का राज, लाऊं कहाँ से बंदाए साहबे नज़र को मैं, हैरान है बू अली के मैं आया कहाँ से हूँ, रूमी ये सोचता है कि जाऊं किधर को मैं, जाता हूँ थोड़ी दूर हर एक राह रो के साथ, पहचानता नहीं हूँ अभी राहबर को मैं। आइए इसके लफ्ज़ों पे गौर करते हैं और इसकी अपने अंदाज पे मैं तशरीह करने की कोशिश करूँगा। ये आफ्ताब क्या है? आफ्ताब सूरज। ये आफ्ताब क्या है? ये सूरज क्या है? ये सिपहरे बरी है क्या? सिपहरे बरी, बहुत बुलंद आसमान, ऊंचा आसमान। ये आसमान क्या है? ये सिपहरे बरी है क्या? ये इंतहाई ऊंचा आसमान क्या? समझा नहीं तसलसले शामो सहर को मैं। एक फ़लसफ़ी के हवाले से बात ये है, तसलसले शामो सहर, सुबह और शाम का आगे पीछे मुसलसल सफ़र करना। एक फ़लसफ़ी जो है उसकी सोच के बारे में बताया जा रहा है कि ये आसमान क्या है, ये दिन और रात का चलना फिरना क्या है। मुझे आज तक इस बात के तसलसल की समझ नहीं आ सकी कि ये ऐसा क्यों हो रहा है। और चूंकि मैं इसी अमल की जुस्तजू में हूँ, अब एक जो फ़लसफ़ी है वो इसी अमल के अंदर रहता है। वो उस खालिक की तरफ नहीं देख रहा कि जिसने ये बनाया, बल्कि इस अमल के होने के ऊपर जो एक वकूफ़ पज़ीर अमल है उसकी तरफ वो उसी खोज में रहता है। अपने वतन में हूँ कि गरीबुद्दयार हूँ, डरता हूँ देख देख के इस दश्ते दर को मैं। गरीबुद्दयार, गरीबुद्दयार अपने वतन में हूँ। अपने वतन से ही यहाँ पे मामला है कि दुनिया में, वतन का मतलब दुनिया है, कि गरीबुद्दयार में हूँ कि मैं परदेश में हूँ। अब देखना यह है कि इकबाल का ये फ़लसफ़े के तौर पे जो ये बात पेश की जा रही है कि मुझे ये समझ नहीं आती कि मैं अपनी अबदी मुसलसल रहने वाली, कायम रहने वाली दुनिया के अंदर हूँ या कि यहाँ पे एक मुसाफिर हूँ, और मैंने एक सफ़र तय करके डरता हूँ देख देख के इस दश्त दर को मैं, जंगलों सहरा दश्त दर, और मैं इस पूरी कायनात को देख देख के घबराता हूँ कि यहाँ पे मेरा ज़िंदगी का ठहराव हमेशगी के लिए है, हर वक्त के लिए मुझे यहीं पे रहना है, यहाँ पे या कि एक मुसाफिर की तरह मैं आया हूँ और मुझे वापस चला जाना है। खुलता नहीं है मेरे सफ़रे ज़िंदगी का राज, लाऊं कहाँ से बंदाए साहबे नज़र को मैं।
میرے کھلتا نہیں ہے میرے سفر زندگی کہ میری زندگی کا راز کیا ہے، میں کیوں آیا، ایک فلاسفر کی نظر سے، ایک فلسفی کی نظر سے، کہ میں کہاں پہ آ گیا اور مجھے کیوں بھیجا گیا، لاؤں کہاں سے بندہ ایسا ہے کہ وہ صاحب بصیرت انسان کون ہے جو مجھے یہ سمجھا دے کہ میرے آنے کا مقصد کیا تھا، میں کیوں اس زمین پہ لایا گیا۔ ایک سادہ سا شعر ہے، اس کے اوپر بہت لمبی بحث نہیں کی جا سکتی۔ آگے کا شعر ذرا غور فرمائیے گا کہ خیراں ہے بو علی کی میں آیا کہاں سے ہوں، بہت ہی خوبصورت بات۔ اور اس نظم کے اندر اگر دیکھا جائے کہ جو آخر بات سمجھائی ہے وہ کیسا مقابلتاً بات کی گئی ہے دو پرسنالٹیز کی آپس میں۔ خیراں ہے بو علی کے میں آیا کہاں سے ہوں، اب بو علی سینا کی بات یہاں پہ کی جا رہی ہے کہ بو علی سینا خیران ہے کہ میں کہاں سے، کون تھا بو علی سینا؟ بو علی سینا ایک ریاضی کا ایک فلسفہ دان تھا اور جس نے بہت ہی فلسفے پہ کتاب لکھی، فلسفے کے بارے میں کہا۔ وہ اس بات پہ انتہائی پریشان ہے کہ میں کہاں سے آیا ہوں، اور رومی یہ سوچتا ہے کہ جاؤں کدھر کو میں، اور جو عشق ہے، جو مذہب ہے، جو یقین ہے، وہ اس بات پہ ہے کہ مجھے جانا کس طرف ہے۔ بو علی سینا سوچتا ہے آیا کدھر سے ہوں، اس کو آنے کا ہی ابھی تک اس کے اوپر راز افشا نہیں ہو سکا، اس کے اوپر ابھی تک وہ راز نہیں کھل سکا کہ وہ آیا کدھر سے ہے، جبکہ رومی نے عشق کی منزلوں کو طے کرتے ہوئے، مذہب کے اوپر یقین کرتے ہوئے اتنے سفر طے کیے کہ وہ اگلے راستوں کے لیے پشیماں ہیں کہ مجھے کہاں پہ جانا ہے۔ یہ شعر اس نظم کا حاصل ہے کہ فلسفے اور مذہب کے درمیان میں ایک تقابلی جائزہ جب اقبال لے رہے ہیں تو وہ ایک فلاسفر کو کہتے ہیں کہ فلاسفر صرف یہ سوچتا ہے کہ مجھے کہاں سے میں وارد ہوا، میں کہاں سے اترا، میں کہاں سے، میری بنیاد کیوں ہے، میرے بنیاد۔ تو رومی، جلال الدین رومی جو ایک بہت بڑے جن کو اقبال اپنا شاگرد تصور کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ رومی اس پشیمانی میں ہے کہ میں نے جانا کدھر کو ہے، آنے والی باتوں تو بہت دور رہ گئی، اور جاتا ہوں تھوڑی دور ہر ایک راہ رو کے ساتھ، راہ رو مسافر ساتھ چلنے والا، جاتا ہوں تھوڑی، ہر ایک بندے کے ساتھ میں چلنے کی کوشش کرتا ہوں، ہر مسافر کا میں ہم سفر بننے کی کوشش کرتا ہوں، ہر مسافر کے ساتھ میں اس کو اپنے ساتھ منزل کے اوپر پہنچنے کا وہ صاحب منزل سمجھتا ہوں کہ یہ مجھے لے کے جائے گا۔ پہچانتا نہیں ہوں ابھی رہبر کو میں، لیکن ابھی تک میں رہبر کو نہیں پہچان پایا کہ وہ کون ہے جو انگلی پکڑ کے مجھے لے کے جائے گا۔ فلسفہ و مذہب آپ کے سامنے پیش کی، جس کا حاصل یہی ہے کہ جو فلاسفر ہے، جو فلسفی ہے، وہ جستجو کے، اگرچہ اقبال بہت سی جگہوں پہ آپ اور بہت سی چیزیں دیکھیں گے جس میں اقبال جستجو کے اوپر بات کرتے ہیں، لیکن یہاں پہ اقبال نے صرف یہ کہا کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ ہم یہ مت سوچیں کہ یہ دن رات کیسے بنے، بلکہ اس خالق کی طرف سوچیں کہ یہ دن رات بنائے کس نے۔ یہ مت سوچیں کہ ہمیں کیوں پیدا کیا گیا، بلکہ یہ سوچیں کہ ہمیں کس نے پیدا کیا، وہ کون سی ذات ہے۔ اگر ہم نے اس کی پرکھ لے لی تو شاید یہ مشکل نہ رہے کہ ہم کون ہیں۔ فلسفہ و مذہب آپ کے سامنے پیش کی، امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئے گی۔ بہت شکریہ، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔